बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक चीज़ आपसे मैं शेयर करना चाहूँगा, टॉलरेंस की बात है। और मैं अपने स्कूल का एक्सपीरियंस आपसे शेयर करना चाहूँगा यहाँ पे कि मैं सेंट मेरीज़ कैम्ब्रिज स्कूल मरी रोड से मैंने तालीम हासिल की। तकरीबन 10 एक साल मैं वहाँ पे पढ़ा। और जो लोग जानते हैं कि सेंट मेरीज़ कैम्ब्रिज स्कूल मरी रोड जो है वो क्या हुआ करता था, उसका क्या स्टैंडर्ड हुआ करता था, और वहाँ पे किस किस्म के लोग पढ़ा करते थे, वो मेरे ख्याल में उनको समझ आ जाएगी। वहाँ पे मेजॉरिटी लोग ऐसे थे जिन्होंने बहुत यहाँ पे सर्विसेज हैं उनकी इन द आर्म्ड फोर्सेस। उसके अलावा डिप्लोमेट्स भी बने और बड़े रिनोन्ड किस्म के लोग सेंट मेरीज से यहाँ पे रावलपिंडी से उन्होंने मैट्रिक उस वक्त हुआ करता था, मैट्रिक पास किया उन लोगों ने। सो बेसिकली इट वाज अ स्कूल जो कि डच मिशनरीज जो थे वो रन करते थे उसको, और बड़े डिवोटेड लोग हुआ करते थे वो लोग। और जो स्टैंडर्ड था एजुकेशन का दैट वाज टू हाई, और टू गेट इनटू सेंट मेरीज स्कूल वाज अ रियली अ बिग टाइम थिंग फॉर एनी बच्चा। किसी भी बच्चे के लिए सेंट मेरीज में दाखिला हासिल करना बहुत बड़ी बात समझा जाता था। बताना ये चाहता हूँ कि मिशनरीज जो थे वो डिवोटेड तो थे ही थे, लेकिन जो थोड़ा सा जो लोग वाकिफ़ हैं इस चीज़ से, सेंट मेरी स्कूल से, और आई एम श्योर देर आर सो मैनी पीपल आउट देयर जो कि सेंट मेरीज मरी रोड से पढ़े होंगे जैसे मैंने वहाँ से तालीम हासिल की। वहाँ पे स्कूल के अंदर ही एक चैपल हुआ करता था, एंड उस चैपल में वहाँ पे हर संडे को सर्विसेज भी हुआ करती थी। बट द पॉइंट विच आई एम ट्राइंग टू मेक ओवर हियर इज़ कि हमें तकरीबन लगभग 10 साल मैं वहाँ पे पढ़ा, और 10 साल में मुझे नहीं पता चला, या मेरे जो साथ क्लास फेलोज थे उनको भी नहीं पता था, एंड नो बडी वॉज इंटरेस्टेड कि कौन किस रिलीजन से उसका ताल्लुक़ है और उसका क्या रिलीजन है और क्या सेक्ट्स है, और उनको किसी को इंटरेस्ट इस चीज़ से नहीं होता था। द ओनली थिंग एवरी वन वॉज इंटरेस्टेड वो ये थी कि जनाब ह्यूमैनिटी को प्रायोरिटी दी जाती थी, और ह्यूमैनिटी जो है उसको फोकस रखा जाता था। और इसी तरह हमने 10 साल गुजारे, और हमें नहीं पता होता था कि कोई कोई हिंदू है या सिख है या क्रिश्चियन है। हमें इस चीज़ का यकीन माने काफ़ी देर बाद जाके पता चलना शुरू होता था, जब कोई क्लासरूम में अटेंडेंस हो रही होती थी, और वो भी इट यूज़ टू हार्डली मैटर, बट वी यूज़ टू इंटरेक्ट विद ईच अदर लाइक एनीथिंग। सो हमारा कोई इशू नहीं होता था। तो बेसिकली बताने का मकसद ये सब ये था कि टॉलरेंस बहुत होती थी, और वो टॉलरेंस शायद आज कहीं गुम हो गई है। मैं इसको ज़रूर शेयर करना चाह रहा था आपसे। मैं चाहता ये था कि दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि टॉलरेंस जो है एक दफ़ा फिर इस माशरे में, इस सोसाइटी में रिवाइव की जाए। एनीवेज, थोड़ा सा आगे चलूँगा। आज एक कैबिनेट की अनाउंसमेंट होनी थी, केयर टेकर कैबिनेट की अनाउंसमेंट होनी थी आज, और ये तवक्को की जा रही थी कि ये बड़ी ये अनाउंसमेंट जो है ये हो जाएगी, और आज ही हो जाएगी, और बकौल एंड अकॉर्डिंग टू माई सोर्सेज एक बड़ी मुख्तसर सी कैबिनेट अनाउंस होगी आज। लेकिन फॉर सम रीज़न्स वो आज के लिए डिले हो गई है, और प्रोबेबली कल या परसों तक उसको अनाउंस कर दिया जाएगा। मेरे अंदाजे के मुताबिक कोई 7 से 12-15 लोग हो सकते हैं जो कि इस केयर टेकर कैबिनेट में शामिल होंगे, और उनके नाम आपके सामने आ जाएंगे। इनमें से कुछ लोग तो ऐसे हैं जो कि प्राइम मिनिस्टर की रन में थे, जिनको प्राइम मिनिस्टर के लिए उनके नाम आए थे, और वो प्राइम मिनिस्टर बनने जा रहे थे, लेकिन एनीवेज वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सके। इक्का दुक्का लोग ऐसे भी होंगे जो कि उनको मिनिस्ट्रीज दी जाएंगी जो प्राइम मिनिस्टर के रन में थे। अदर देन दैट कुछ ब्यूरोक्रेट्स, कुछ टेक्नोक्रेट्स
اور اس قسم کے لوگ ہوں گے. بٹ ون تھنگ از فار شور کہ پروفیشنلی میجورٹی آف دیم ول بی پروفیشنلی ویری ساؤنڈ. اور جو انہیں منسٹریز دی جائیں گی، جو ان کو اسائنمنٹس دی جائیں گی، اس میں وہ ایکسپرٹ ہوں گے، اور وچ از ویری گڈ اینڈ وی مسٹ اپریشیٹ دیٹ. اور ٹھیک ہے، کرٹیسزم ہونا چاہیے، بٹ ہیلدی کرٹیسزم ہو اگر تو وہ بہتر ہے. اور ہیلدی کرٹیسزم میں سے کچھ نہ کچھ اچھائی نکل سکتی ہے، کچھ نہ کچھ اصلاح ہو سکتی ہے. لیکن ویسے جسٹ فار دا ہیک آف اٹ کرٹیسزم کیا جائے تو میرے خیال میں پرابلمز ہوتی ہیں. سو وہ نہ کیا جائے. اور بالکل آپ کرٹیسائز کریں، اس چیز کو کریں کہ جو پیٹرول کی اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھی ہیں اس کو ضرور کرٹیسائز کریں، اور جو بجلی کی قیمتیں بڑھنے جا رہی ہیں پر یونٹ اس کو ضرور کرٹیسائز کریں. اور کیونکہ دیٹس اے ایشو، دیٹس اے سیریس ایشو، اور اس کو کرٹیسائز کرنا بنتا ہے. اور وہ ہم لوگ تو صرف آواز اٹھا سکتے ہیں، لیکن جو فیصلے کرنے ہیں، جو فیصلے امپلیمنٹ ہونے چاہیے، وہ تو ان لوگوں نے کرنے ہیں جو حکومت میں ہیں. تو ان کو ضرور کرٹیسائز کریں ہم، اس کو کرٹیسزم بنتا ہے اس کا. کیونکہ یہ مطلب کہ راتوں رات اگر آپ گیس ہو، بجلی ہو، پیٹرول ہو، اس کی قیمتیں آپ بڑھا دیں اینڈ یو گیٹ اوے ود ایچ اینڈ ایوری تھنگ، اس کا کوئی نہ کوئی تو اس کا کوئی حل ہونا چاہیے نا. یہ تو نہیں کہ آپ صبح اٹھیں تو قیمت کچھ اور ہو، رات کو سوئیں تو قیمت کچھ اور ہو پیٹرول کی. سو اٹ ڈزنٹ ورک دیٹ وے، کیونکہ اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹس ہوتے ہیں، اور یہ ہر جگہ پہ جا کے افیکٹ کرتی ہے اور عوام کو افیکٹ کرتی ہے. سو یہ کرٹیسزم بنتا ہے، بالکل بنتا ہے. اچھا، تھوڑا سا ذرا الیکشن کمیشن کی طرف بھی جانا چاہوں گا کہ وہ کہہ رہے ہیں جناب ہلکا بندیاں ہونی چاہیے، اس کو ایڈریس کرنا ہے اینڈ دے نیڈ سم ٹائم. فیئر انف، ٹھیک ہے. آپ کے پاس کوئی ٹائم اگر آپ مزید لینا چاہتے ہیں ضرور لیں، بٹ ایٹ دا ویری سیم ٹائم جو میری اطلاعات ہے وہ یہ ہے کہ فیبری 2024 میں 15 فیبری 2024 میں ایک ہفتہ پہلے ایک ہفتہ بعد میں الیکشنز ہو سکتے ہیں. لیکن میں ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان کی جو پالیٹکس ہے وہ بڑی ٹرکی ہے، اور موسٹلی ڈے ٹو ڈے پالیٹکس ہوتی ہے. سو اگر ڈے ٹو ڈے پالیٹکس ہوتی ہے تو اس چیز کو اگر ہم مد نظر رکھیں تو یہ کہا جائے کہ دیٹس فار شور کہ جناب فیبری 15 کے ایک ہفتہ پہلے یا ایک ہفتہ بعد میں الیکشنز ہو جائیں گے، وہ حتمی طور پہ کہنا بہت مشکل ہوگا. لیکن ایز آف ناؤ ابھی تک یہ سچویشن ہے کہ 15 فیبری ایک ہفتہ پہلے ایک ہفتہ بعد میں الیکشنز ہو سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.